ধরেন কোরআনে একটা বিধান নাই, সেটার বিপরীতে আপনি যদি 100টা সহিহ হাদিস আনেন তার কোনো মূল্য নেই। অর্থাৎ আল্লাহর কিতাবে নাই এমন বিধান যদি আপনি 100 বারও, মানে এমন কোন শর্ত যদি আপনি 100 বারও আরোপ করেন, সেই শর্তের কোনো মূল্য নেই। কারণ আল্লাহর বিধানের বাইরে আমি আর কোন নামে আর কোন যেই সংজ্ঞাই আপনি বানান সেটাকে আমি মানে ধর্মের বিধান হিসাবে মানতে পারি না। আল্লাহর বিধানের বাইরে আর কোনো কিছু আপনাকে আমাকে কোরআন দিয়ে বুঝিয়ে দিতে হবে। আপনি যদি বলেন হ্যাঁ এটা কোরআনে নাই, কিভাবে করবেন? কোরআনে না থাকলে আমি করবো না। আপনাকে কোরআন থেকে আমাকে দেখিয়ে দিতে হবে যে এটা কোরআনে আছে। হ্যাঁ, কোরআন গবেষণা করে আপনাকে এটা প্রুভ করতে হবে, বের করতে হবে। তো কোরআন সম্পূর্ণ পরিপূর্ণ এবং কোরআন একমাত্র বিধান। কোরআন বহির্ভূত কোনো কিছুকে सबसे पहला शुबा जो एक आदमी को हदीस के बारे में इनकार या कम से कम शक में मुब्तला करता है वो क्या है? नंबर 1, पहला शुबा शक एतराज, अल्लाह ताला ने कुरान करीम की हिफाजत का जिम्मा लिया है, हदीस की हिफाजत का जिम्मा नहीं लिया है। बाज़ औक़ात ये सोच लोग कहते हैं हदीस महफूज नहीं, क्यों? क्योंकि अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का जिम्मा लिया, हदीस का नहीं। तो आइए देखते हैं ये जो एतराज है इसकी क्या हैसियत है। इस शुबे की बुनियाद एक आयत पर है जो कुरान करीम में सूरह अल-हिज्र आयत नंबर 9 है। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इस नसीहत को हम ही ने नाजिल किया है और हम ही इसके मुहाफिज हैं। यहां पर नसीहत से मुराद क्या है? यहां पर जिक्र, नसीहत, याद दहानी यहां पर कुरान के माना में है। इसीलिए इब्नुल जौज़ी ने अपनी किताब ज़ादुल मसीर में कहा कि यहां पर अज़-ज़िक्र से मुराद तमाम मुफस्सिरीन के नजदीक कुरान करीम है। तो हमने इस कुरान को, इस नसीहत की किताब को नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफिज हैं, इसकी हिफाजत करने वाले हैं। हम पर ही इसकी हिफाजत का जिम्मा है। मुनकिरीन हदीस कहते हैं कि देखो अल्लाह ताला ने यहां पर किसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है? कुरान की। हदीस की हिफाजत का कोई जिम्मा नहीं है। तो हम हदीस को कैसे महफूज माने? ऐसे लोगों की अजीब बात है कि बाकी बहुत सारी चीजों को महफूज मानते हैं। दुनिया भर में जितनी दूसरी किताबें हैं उनको भी महफूज मानते हैं। न्यूटन की लिखी हुई किताब, आइंस्टाइन की लिखी हुई किताब और इस तरह से कई किताबें हैं और कई खबरें पिछले दौर से आज तक चली आ रही हैं, चाहे वो हिस्ट्री में हो या किसी और जरिए से साइंस की बातें उन तक पहुंची हो। इनको मानते हैं कि हाँ ये हम तक बराबर पहुंचा है। ये नहीं कहते कि कुरान में हिफाजत, वादा उसका किस चीज का है? सिर्फ कुरान की हिफाजत का वादा है। बाकी चीजों महफूज उसका वादा न होना क्या ये बताता है कि वो महफूज नहीं रही? आप बताइए कि अल्लाह ताला ने वादा किया कुरान की हिफाजत का, ये तो हम बाद में आएंगे कि हदीस का वादा उसमें है कि नहीं, लेकिन अगर ये माने कि अल्लाह ने जिम्मा लिया कुरान की हिफाजत का, तो क्या इसका ये मतलब निकलता है कि कुरान के सिवा जितना कुछ इल्म है सबका सब डेफिनेटली गैर महफूज है? जरूरी नहीं है कि एक आदमी ने कुछ लिखा, एक आदमी ने कुछ कहा, उसका मतलब ये कि कुरान की हिफाजत का वादा अल्लाह ने किया है तो बाकी सब गैर महफूज है। ये जरूरी नहीं है। वादा अल्लाह ने कुरान का किया है, लेकिन कुरान के ज़िम्न में जितनी चीज आती है उसकी भी हिफाजत लाजमी नतीजा उसका है। आइए देखते हैं कैसे। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने सूरह अल-क़ियामा आयत नंबर 16 से लेकर 19 तक एक बात कही है। अल्लाह ताला फरमाता है ला तुहर्रिक बिही लिसानका लिताजल बिही। ए नबी, अपनी जबान को पढ़ने में हरकत न दिया कीजिए, जल्दी जल्दी पढ़ने के लिए। ला तुहर्रिक बिही लिसानका लिताजल बिही। इस कुरान को जल्दी से लेने के लिए, जल्दी से महफूज रखने के लिए, याद रख लेने के लिए आप अपनी जबान को जल्दी जल्दी मत चलाइए। ला तुहर्रिक बिही लिसानका लिताजल बिही इन्ना अलैना जमअहु व कुरआन। इस कुरान का जमा कर देना और पढ़वाना हमारे जिम्मे है। इन्ना अलैना जमअहु व कुरआन फइज़ा क़रअनाहु फत्तबि' कुरआन। और जब हम इस कुरान को पढ़ें
تو اے نبی آپ اس قرآن کو دھیان سے سنیں، اس لیے کہ فتبع قرآن کے معنی ابن عباس نے کہیں کہ آپ اس کو دھیان اور توجہ سے سنا کریں۔ ثم ان علینا بیان، پھر ہم پر اس قرآن کے بیان کی ذمہ داری ہے، اس قرآن کی وضاحت کی ذمہ داری ہم پر ہے۔ معلوم ہوا یہ کیا ہے، مطلب کس بارے میں آیا ہے؟ اس کی تفصیل ہم کو ملتی ہے بخاری کی ایک روایت سے، اور جس کو امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں عن ابن عباس رضی اللہ عنہما فی قولہ لا تحرک به لسانک لتعجل به، اے نبی آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیں جلدی جلدی سے اس قرآن کے حصول اور حفاظت کے لیے۔ قال، کہتے ہیں کیا ہے، کس بارے میں آیا؟ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا نزل جبریل بالوحی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جبریل وحی لے کر نازل ہوتے، وکان مما یحرک به لسانہ وشفتیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل جب پڑھتے قرآن کو پہنچانے کے طور پر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان اور اپنے ہونٹ فوری طور پر ان کے تابع ہو کر حرکت دیتے۔ یہاں جبریل پڑھ رہے ہیں، یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پیچھے پڑھتے تھے تاکہ یاد ہو۔ فَيَشْتَدُّ عَلَيْهِ وَكَانَ يُعْرَفُ مِنْهُ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ چیز بڑی مشقت والی تھی، بہت آپ کو تکلیف ہوتی تھی، آپ پریشان ہوتے تھے کہ کیسے یاد رکھوں اس کو۔ فَيَشْتَدُّ عَلَيْهِ وَكَانَ يُعْرَفُ مِنْهُ، آپ سے یہ بات یعنی محسوس ہوتی تھی جبریل کو بھی، اور اللہ تو پہلے سے جانتا ہے۔ فَأَنزَلَ اللَّهُ الْآيَةَ الَّتِي فِي لَا أُقْسِمُ بِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، اللہ تعالیٰ نے اس پر وہ آیت نازل کی جو لا اقسم بیوم القیامہ سورۃ القیامہ میں ہے۔ کیا ہے وہ آیت؟ لا تحرک به لسانک لتعجل به، اے نبی آپ جلدی جلدی سے اس قرآن کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کریں، زبان سے پڑھتے نہ رہیں۔ ان علینا جمعہ، اس قرآن کا جمع کرنا ہمارے ذمے ہے۔ فإن علینا، ابن عباس اس کی تفسیر میں کہتے ہیں فإن علینا ان نجمعہ فی صدرک، اے نبی آپ کے سینے میں اس کا جمع کر دینا ہمارے ذمے ہے۔ یعنی قرآن آپ سنو گے، آپ سے یہ ضائع نہیں ہوگا، آپ اس کو بھولو گے نہیں، بلکہ قرآن جبریل سے آپ سنو گے تو آپ کے سینے میں اس قرآن کا جمع کر دینا ہمارے ذمے ہے۔ ان علینا جمعہ وقرآن فإن علینا ان نجمعہ فی صدرک، پھر اگلی آیت وقرآن قرآن فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ، جب ہم اس کو پڑھیں تو آپ اس کو فاتبع قرآنہ کہتے ہیں۔ فإذا أنزلناه فاستمع، جب ہم ان آیات کو نازل کریں، قرآن آپ پر نازل کریں، فاستمع آپ دھیان سے اس کو سنیے، پوری توجہ کے ساتھ آپ اس کو سنیں۔ ثم ان علینا بیانہ قال ان علینا ان نبینہ بلسانک، پھر ہم پر ذمہ داری ہے کہ اے نبی آپ کی زبان سے اس قرآن کی آیات کی وضاحت بھی کروا دیں۔ ان نبینہ بلسانک، آپ کی زبان سے اس قرآن کا ایکسپلینیشن، اس کی تشریح، اس کی تفسیر کروانا ہمارے ذمے ہے۔ قال وكان اذا اتاه جبريل اطرق فاذا ذهب قرأه كما وعده الله، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد سے جب جبریل آتے تو آپ سب چھوڑ کے آپ جبریل کی قرأت سنتے، اور اس کے بعد جب جبریل چلے جاتے تو اللہ نے جیسے وعدہ کیا ہے ویسے ہی آپ پڑھتے ہیں۔ یہاں اللہ نے کتنے وعدے کیے؟ ایک آدمی قرآن کی ایک ہی آیت پکڑ کے بیٹھ جائے اور اس کو ایمان اور علم کا نام دے، اس سے بڑھ کے جہالت کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑھ کے قرآن کا انکار اور اس کی حد بندی کیا ہو سکتی ہے؟ قرآن کی ایک آیت پہ ایمان اور ایک پہ نہیں، یہ تو یہود بھی کرتے تھے، کچھ باتیں مانتے تھے کچھ نہیں مانتے تھے۔ قرآن کی تمام باتوں پہ ایمان لانا یہ ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ کہا
کہ اس ذکر کے نازل کرنے والے ہم ہیں اور اس کی حفاظت ہمارے ذمے ہے۔ دوسری جگہ اللہ نے یہ بھی کہا کہ اس قرآن کا آپ کے سینے میں جمع کرنا، اس کی ذمہ داری کس پر ہے؟ ہم پر ہے، اور اس قرآن کی تشریح اور وضاحت اور اس کا بیان بھی کس پر ہے؟ ہمارے ذمہ ہے۔ تو قرآن کی آیات کا نزول بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور نبی کے سینے میں اس کا جمع کر دینا بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور نبی کے سینے میں قرآن کی صرف الفاظ جمع ہو جائیں اور کوئی اس کو سمجھے نہیں تو فائدہ کیا ہے؟ آپ بتائیے کہ قرآن کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک قرآن کا متن اور ایک قرآن کی تشریح۔ قرآن آیا صرف تلاوت کے لیے نہیں، قرآن آیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے، اس پر ایمان لانے کے لیے، اس پر عمل کرنے کے لیے۔ آپ بتائیے صرف تلاوت کے لیے الفاظ چاہیے؟ اگر صرف تلاوت کے لیے قرآن آتا تو صرف الفاظ کی حفاظت کافی ہوتی ہے کہ نہیں؟ صحیح بات۔ اگر قرآن آتا پڑھو، کوئی مرنے والا نہیں مر رہا ہے پڑھو، کوئی مر گیا ہے جنت میں پہنچانا ہے پڑھو، جیسا کہ آج مسلمانوں میں عام طور سے رائج ہے، نہیں مر رہا ہے سورہ یاسین پڑھو مر جائے گا، لوگ پڑھتے ہیں، کوئی نہیں مر رہا ہے، مولوی صاحب کے پاس آئے کہا کہ ہمارے نانا مر رہے نہیں جلدی، تو یاسین پڑھو جلدی سے نمبر لگ جائے گا، ٹھیک ہے، نہیں مر رہا ہے پڑھو تلاوت، مر گیا ابھی جنازہ ابھی دفن ہوا ہے، میت کو دفن کر کے لوٹے ہیں 40 قدم گن کے، فوراً کوئی نہ کوئی رشتہ دار اعلان کیا کرتا ہے، بھائی شام کو صبح کو اگلے دن قرآن خوانی ہوگی، کس کے لیے؟ یہ مرنے والا ہے، اس کے لیے ثواب پہنچانے کے لیے۔ تو مرنے سے پہلے مارنے کے لیے اور مرنے کے بعد اس کو ثواب پہنچانے کے لیے قرآن پڑھا جاتا ہے، یہ مسلمانوں کا حال ہے آج۔ یا بچی کو رشتہ آئے گا تو لوگ پہلے پوچھیں گے قرآن پڑھی ہوئی ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں ہماری بچی قرآن پڑھی ہوئی ہے۔ تو رشتے کے لیے اور دنیا سے باہر دھکیلنے کے لیے اور قبر میں اس کے لیے کچھ تیاری کے لیے بس اتنا ہی، صرف اس لیے قرآن آیا ہے نہیں۔ بہت زیادہ اگر آگے بڑھیں گے تو بچے کو نظر لگی یہ ہوا وہ ہوا، گلے میں باندھ کے لٹکا دیا۔ کیا قرآن اس لیے آیا ہے کہ صرف اس کے الفاظ کو تعویذ اور تمیمہ بنایا جائے؟ اس کو پڑھا جائے نکاح وغیرہ کے لیے، اس کو پڑھا جائے تراویح کے لیے، اس کو پڑھا جائے کسی کو موت دینے کے لیے، جلدی آسان کرنے کے لیے، یا مرنے کے بعد قرآن نہیں، قرآن کھانے کے لیے، اس کے لیے قرآن نہیں آیا۔ صرف تلاوت کے لیے اگر قرآن آتا تو صرف اتنا کافی تھا کہ اس کے الفاظ کی حفاظت ہو جائے۔ قرآن صرف تلاوت کے لیے نہیں آیا، قرآن آیا اس لیے کہ دلوں میں جو بیماریاں ہیں، شرک کی، کفر کی، نفاق کی، ان بیماریوں کا علاج کیا جائے اس قرآن کے ذریعے سے۔ یہ شفا ہے اللہ کی طرف سے، ہدایت ہے اللہ کی طرف سے، یہ رہبری اللہ کی طرف سے، یہ رحمت ہے اللہ کی طرف سے۔ اب اس قرآن کو جب پڑھیں گے یہ موعظہ ہے اللہ کی طرف سے، نصیحت ہے اللہ کی طرف سے، واعظ ہے۔ اب اس قرآن کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ سمجھنا بھی ضروری ہوا، سمجھنے پر ایمان موقوف ہے۔ اب بتائیے اگر قرآن کو پڑھا اور سمجھا نہیں تو اس پر ایمان کیسے لائے گا؟ کس چیز پر ایمان لائے؟ سمجھ کے تو ایمان لائے گا۔ قرآن کے حکم اللہ کی طرف سے ہیں، حلال و حرام کی تقسیم ہے، ان احکام کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ حلال حرام واضح ہو۔ قرآن میں عبادات ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے اور بہت ساری زکوٰۃ کی تفاصیل ہیں۔ قرآن میں اللہ کی طرف سے فرائض ہیں، ان فرائض کے جاننے کے لیے اس کو سمجھنا ضروری ہے، صرف تلاوت کافی ہے نہیں۔ اب سمجھنے کے لیے اللہ کی طرف سے بیان بھی تو آیا ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ ایک تو آپ کے سینے میں جمع کر دینا ہمارے ذمے ہے، اور آپ کی زبان سے قرآن کی وضاحت کرنا یہ بھی ہمارے ذمے ہے۔ تو الفاظ کی تو حفاظت ہو جائے اور بیان کی حفاظت نہ ہو تو بتائیے قیامت تک کے انسانوں کے لیے کیا اس کی سمجھ میں آئے گا؟ اگر صرف تلاوت قیامت تک کی ہوتی تو قرآن کے الفاظ کی حفاظت کافی ہوتی۔ صرف تلاوت کی قرآن کی مقصود نہیں ہے، بلکہ ایمان، عمل اور حلال و حرام کے اوپر اپنے آپ کو ڈالنا یہ سب مقصود ہے۔ اس لیے لازمی تقاضا ہے کہ قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ ایمان و عمل کے لیے قرآن کے معنی کی بھی حفاظت ہو۔
वरना अल्लाह का वादा अधूरा रह जाएगा, वरना क़यामत तक के लिए ये मुतालबा किया जाए सिर्फ सही पढ़ो, इसलिए कि सिर्फ अल्फाज महदूद उसके महफूज हैं। हाँ, उसके मीनिंग नबी के साथ चले गए दुनिया से, उसका एक्सप्लेनेशन महफूज नहीं है। तो कुरान को समझने की बात के दौर में जरूरत भी नहीं है और मुमकिन भी नहीं। अगर कुरान का समझना सिर्फ नबी के दौर के लिए खास नहीं था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के बाद भी जरूरी था और है यकीनी तौर पर। तो जैसे कुरान के अल्फाज की हिफाजत जरूरी है, वैसे कुरान की तशरीह की हिफाजत भी जरूरी है, लाजमी तकाज़ा है। जैसे अल्लाह ताला रहीम है, तो लाजमी तकाज़ा है कि अल्लाह बंदों पे रहम करे। तो जैसे कुरान है, कुरान की हिफाजत लाजमी चीज है, वादा है अल्लाह की तरफ से, और कुरान का समझना जरूरी है ईमान और अमल के लिए। तो उसके समझने का जरिया, एक्सप्लेनेशन जो नबी की तरफ, अल्लाह की तरफ से आया है, उसकी हिफाजत भी जरूरी है। समझ में आई बात? तो इन आयात से कुरान करीम की बात मालूम होती है कि कुरान के अल्फाज भी महफूज रखने का अल्लाह की तरफ से वादा है, क्योंकि वो अल्लाह की तरफ से आए हैं और अल्लाह ने कुरान का एक्सप्लेनेशन भी भेजा है। तो वो भी क़यामत तक के लिए उसकी उम्मत को जरूरत है, इंसानियत को जरूरत है, तो उसका महफूज रहना भी लाजमी तकाज़ा है, लाजमी तकाज़ा है। एक बात यहां पर रुक के हम ये कहते हैं कि कोई आदमी अगर ये कहता है कि अल्लाह ने कुरान में कुरान की हिफाजत का जिम्मा लिया है, तो हम कहें भाई कुरान क्या है बताओ। आप अगर कुरान के सिवा हदीस को नहीं मानते, कुरान क्या है जरा बताओ, कैसे बता सकते हैं? कुरान के लिए कि कुरान क्या है यह कुरान से मालूम पड़ता है। कुरान की किस सूरत में बताया गया है कि अल्लाह ने कितनी सूरतें नाज़िल की है। कोई गरीब आदमी मुनकिरीन हदीस में से ये कहे कि भाई अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का वादा लिया है, वादा किया है, हदीस की हिफाजत का वादा नहीं है, उससे कहा जाएगा कि ठीक है, अगर आपका ये कहना है कि अल्लाह ने कुरान की हिफाजत का जिम्मा लिया है, तो जरा ये तो बताओ कि अल्लाह ने कुरान की कौन कौन सी सूरत की हिफाजत का वादा लिया है। वो कहेगा सारी सूरतें। हम कहें बताइए कुरान में ये सूरतें हैं, कुरान में कहां लिखा हुआ है? सूरह फातिहा कुरान में लिखा है, तो आप कह रहे हो कि ये इतनी सारी सूरतें ये कुरान। वो कहेगा नहीं, सारे मुसलमानों का इस पे इजमा है, इसी को कुरान कहते हैं। हम कहें ये कुरान है, आपको किसने कहा? अगर इतना ही नहीं मानना है हदीस को, तो हम आपसे पूछ रहे हैं कि तुम ये कहते हो कि कुरान में कि कुरान की हिफाजत होगी, अल्लाह ने वादा किया है, ठीक है, बता दो कुरान में कहां लिखा है कि क्या कुरान है। ये तो आप बता रहे हो कि ये सूरत कुरान है, ये सूरत कुरान है, ये सूरत कुरान है। कुरान इतना कुरान है, ऐसा किधर है कि फातिहा से शुरू होके वन्नास पर कुरान खत्म होता है? कुरान में ऐसा किधर है? सभी तो मानते हैं, हम के सभी तो हदीस मानते हैं। आप कुरान के कुरान होने के लिए पूरी उम्मत मानती है को दलील बना सकते हो, ये क्यों दलील नहीं बनाते कि पूरी उम्मत कुरान के साथ नबी की बात को भी मानती है? तुम एक बात उम्मत की मानते हो, दूसरी क्यों नहीं मानते? समझ में आ रही बात? यानी इजमा से सारी उम्मत के हदीस को तस्लीम करने को नहीं मानते और कुरान कुरान है इसको इजमा से मानते। तो इजमा बाहर की दलील है, कुरान में किधर है? कुरान में नहीं है कि सारे मुसलमान जिसको मानते हो उसको मानो, ऐसे वाज़े अल्फाज में है नहीं। ये तो हमारा इस्तिंबात है, ये तो हदीसें जो बता रही कि इन्नल्लाह ला युजमिउ उम्मती अला ज़लाला, अल्लाह मेरी उम्मत को गुमराही पर जमा नहीं करेगा। तो बहरहाल ये आगे भी आएंगी बातें। यहां पर पहला एतराज जो था यह शुबा था कि कुरान की हिफाजत का वादा है और हदीस की हिफाजत का वादा नहीं है। ऐसा नहीं है, कुरान में अल्लाह ने कहीं भी नहीं कहा कि हम हदीस की हिफाजत नहीं करेंगे, कहा ऐसा नहीं। कुरान का तज़किरा अल्लाह ने किया, लेकिन हदीस की हिफाजत नहीं होगी ऐसा नहीं कहा अल्लाह ने। अब ये साबित करना पड़ेगा कि हदीस महफूज नहीं रही। हम साबित करेंगे अगले दुरूस में कि हदीस की हिफाजत हुई। तो अगर किसी और चीज की हिफाजत आप साबित करते हैं मुनकिरीन हदीस, तो हम भी हदीस की हिफाजत साबित कर सकते हैं कि हुई है। कुरान में ऐसा कहीं नहीं कि हदीस महफूज नहीं रहेगी। कुरान में है ऐसा? कुरान में कहीं नहीं है कि हदीस महफूज नहीं रहेगी। अब हम अगर साबित कर दें कि हदीस महफूज रही है, आपको मानना पड़ेगा। कुरान में तो है ही है, कुरान महफूज रहेगा।
اور قرآن کی حفاظت کا لازمی تقاضا ہے کہ حدیث بھی محفوظ رہے، اس لیے کہ اس کی حاجت قیامت تک کے لیے ہے، ورنہ وعدہ ادھورا رہ جائے گا، کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا، صرف تلاوت کے لیے قرآن باقی رہے گا۔